Islam for kids, for kids. आओ बच्चों Islam for kids, for kids. बच्चों सीखे इस kids. सीखे इस kids. Islam for kids. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम और ये सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह Salatu wassalamu alayka ya Nabi Allah. व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल नाज़रीन एक बार फिर आपके सामने प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं। इसका नाम है इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों हम आपको अपने प्रोग्राम इस्लाम फॉर किड्स में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं, मरहबा कहते हैं। प्यारे बच्चों हमारे इस प्रोग्राम में होते हैं कुछ इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव सेगमेंट्स। प्यारे बच्चों आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं दुरूद पाक की फज़ीलत से। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सुभान अल्लाह। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों अपने पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ने से पहले आज का सवाल मैं देता हूँ। आज का सवाल है कुरान पाक में टोटल कितनी सूरतें हैं? प्यारे बच्चों अब बढ़ेंगे हम अपने पहले सेगमेंट की जानिब। इसका नाम है मदरसतुल मदीना ऑनलाइन। Islam for kids, for kids. सीखे इस kids. इस्लाम फॉर किड्स। प्यारे बच्चों हम आ गए अपने सेगमेंट मदरसतुल मदीना ऑनलाइन में। हमारे साथ मौजूद हैं कारी साहब। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं कारी साहब आप? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आप कैसे हैं प्यारे ज़ाज़ान भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी कारी साहब। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन आप सबको भी अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैफ़ हालुकुम? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। यहाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन एक बार फिर हाजिर हुए हैं मदरसतुल मदीना ऑनलाइन, जो इस्लाम फॉर किड्स का बड़ा ही प्यारा सेगमेंट हुआ करता है, इंटरेस्टिंग सेगमेंट हुआ करता है, जिसमें हम कुरान पाक को तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना सीखते हैं। कुरान पाक को जब पढ़ना है तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना है, क्योंकि इसका हुक्म भी है कुरान जब पढ़ा जाए कुरान पाक को तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ा जाए। अल्लाह पाक कुरान पाक में इरशाद फरमाता है अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब यतलूनहु हक़्क़ तिलावती, कि जिन्हें हमने एक किताब दी वो जैसी चाहिए इसकी तिलावत करते हैं। यानी कुरान पाक जिस तरह पढ़ना चाहिए तजवीद और क़िराअत के मुताबिक पढ़ना चाहिए, तो उसी तरीके से पढ़ना चाहिए। तो कुरान पाक को खूब ठहर ठहर कर अच्छे तरीके से पढ़ने का हुक्म है। और मेरे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया इक़राउल कुरान बिलुहूनिल अरबी व अस्वातिहा, कि कुरान पाक को अरबों के लबो लहजे और उनकी आवाज़ों पर पढ़ो। तो कुरान पाक को पढ़ने का हुक्म भी कैसे है? अरबी ज़बान में। और अरबी ज़बान कब आएगी? जब हम तजवीद और क़िराअत के मुताबिक कुरान पाक पढ़ना सीख जाएंगे तो इंशाअल्लाह अरबी ज़बान हमें अच्छे अंदाज से पढ़ना आ जाएगी और कुरान पाक हम अरबी ज़बान में पढ़ना सीख जाएंगे। कुरान पाक को अच्छे अंदाज से पढ़ना है और इसी तरह आगे पढ़ना है। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, आज हम सूरह यासीन की आयत नंबर 56, जी हाँ 56 आयत, इस आयत को पहला मरहला होता है तवज्जो के साथ सुनना, दूसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ समझना, तीसरा मरहला होता है तवज्जो के साथ पढ़ना और चौथा मरहला होता है तवज्जो के साथ पांचवा और आखिरी मरहला होता है तवज्जो के साथ हदर और तरतील के साथ पढ़ना। जी हाँ हदर और तरतील के साथ पढ़ते हैं। हदर किसे कहते हैं जरा बताएंगे हमारे दानियाल भाई बताएंगे या कोई और? जी दानियाल भाई आपने हाथ खड़ा कर लिया है माशाल्लाह, बताइए हदर किसे कहते हैं? स्पीड मतलब स्पीड के साथ पढ़ना। स्पीड के साथ पढ़ना, जैसे तरावी में पढ़ाते हैं। जैसे कि तरावी में कुरान पाक पढ़ा जाता है स्पीड के साथ पढ़ते हैं। और इसके अलावा भी कहाँ पढ़ते हैं ज़रा उसका भी थोड़ा सा जहन में लेके आइए। कब पढ़ते हैं?
جمعرات کا دن ہوتا ہے ہاں جی جمعرات ہفتہ وار اجتماع میں قرآن پاک کی جو تلاوت ہوتی ہے وہ بھی حدر کے اسٹائل سے ہوتی ہے، حدر کے انداز سے ہوتی ہے. اور ترتیل کسے کہتے ہیں یہ ہمارے مشہد بھائی بتائیں گے. جی مشہد بھائی بتائیے. یعنی ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا. مائک چل رہا ہے آپ کا؟ جی دوبارہ بتائیے. ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے کو ترتیل. ٹھہر ٹھہر کر پڑھنے کو ترتیل کرتے ہیں. اور ترتیل کہاں کہاں پڑھتے ہیں کچھ ذرا بتائیں گے؟ مدنی مذاکرے سے پہلے جو تلاوت. جی مدنی مذاکرے سے قبل تلاوت ہوتی ہے، اکثر ترتیل میں ہوتی ہے. اس کے علاوہ محفل نعت ہوتی ہے بروز بدھ بعد نماز عشاء کے بعد، یہ سلسلہ ہوتا ہے رات کو دیر سے، تو اس میں بھی جو تلاوت ہوتی ہے وہ کیسے ہوتی ہے آپ بتائیں گے دانیال بھائی؟ ترتیل میں. ذرا کیمرے میں دیکھ کے بتائیے. ترتیل میں. ترتیل میں ہوتی ہے ماشاءاللہ. اچھا ترتیل کہتے ہیں بہت ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا، صحیح ہے نا؟ تو اس طرح جب ہم پڑھیں گے انشاءاللہ، آج ہم حدر میں بھی پڑھیں گے، ترتیل میں بھی پڑھیں گے، روزانہ سلسلہ ہوتا ہے. تو پہلا مرحلہ ہوتا ہے حدر کا. تو توجہ کے ساتھ اس آیت مبارکہ کو سماعت فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ہم وازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون. سبحان اللہ ماشاء اللہ. پیارے بچوں اپنے اگلے مرحلے کی جانب بڑھنے سے پہلے آج کا سوال میں دوبارہ ادا رہتا ہوں. آج کا سوال ہے بتائیے قرآن پاک میں ٹوٹل کتنی صورتیں ہیں؟ پیارے بچوں اب بڑھیں گے ہم اپنے اگلے مرحلے کی جانب. اس کا نام ہے توجہ کے ساتھ سمجھنا. جی قاری صاحب. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین، اچھے انداز سے آپ سننے میں الحمدللہ ہم سب سننے میں کامیاب ہو چکے ہیں. آئیے بڑھتے ہیں اب سمجھنے کی جانب. سمجھتے بھی ہیں ساتھ ساتھ اس کو پڑھنا بھی ہے. قرآن پاک کو جب پڑھنا ہے اس سے پہلے تعوذ اور تسمیہ بھی پڑھنا ہے. تو میرے ساتھ مل کر اچھے انداز سے پڑھنے کی کوشش کیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بلند آواز سے جو نئے بچے آئے ہوئے ہیں ان کی آواز نہیں آ رہی، ذرا بلند آواز سے ہو جائے. بسم اللہ پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم وازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون. ہم وازواجہم فی ظلال علی الارائک متکئون. اچھا بعض بچے اس کو فی ظلال پڑھ دیتے ہیں، ظلال نہیں پڑھ، فی ظلال ظا. کیا پڑھنا ہے اس کو؟ ظا زوئے. جیسے اردو میں ہم کہتے ہیں توئے زوئے، عربی میں کیا ہوگا؟ طا ظا، موٹا کریں گے. ٹھیک ہے تو پڑھیں گے فی ظلال علی الارائک متکئون. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اچھی کوشش کرنی ہے، کیونکہ من جدہ وجدہ، جو کوشش کرتا ہے وہ پا لیتا ہے. تو پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین ہمیں کوشش جاری رکھنی ہے، اچھے انداز سے پڑھنا ہے. اور قرآن پاک کو اچھے انداز سے پڑھیں گے تو انشاءاللہ عز و جل ہمارا رب عز و جل ہم سے خوش ہوگا، ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام بھی ہم سے راضی ہوں گے. قرآن پاک پڑھنا ہے تو جب پڑھنا ہے تجوید و قرات کے مطابق پڑھنا ہے، اچھے انداز سے پڑھنا ہے، اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. اب بڑھتے ہیں اس کو سمجھنے کی جانب. پہلا حرف ہا، اور ہا کی ادائیگی کہاں سے ہوتی ہے؟ کون بتائے گا؟ ہا، اور کون بتائے گا اس کا مخرج؟ جی پیارے بچوں پہلے یہ چھوٹے بچوں میں سے تعارف کروائیں. کیا نام ہے آپ کا؟ چھوٹے بچے ادھر سے رائٹ سے. جی سید علی زارون. سید علی زارون. علی زارون ماشاءاللہ. اچھا ہا کا مخرج پتہ ہے؟ سید علی زارون ذہن میں؟ ہا، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟
حلق کے نیچے والے حصے سے حلق کے نیچے والے حصے سے ہا ادا ہوتا ہے اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. سبحان اللہ. آپ بھی کہہ دیں سبحان اللہ. جی آپ پر کوئی پابندی نہیں ہے, بلند آواز سے کہہ دیں سبحان اللہ. ایسے پریشان تو نہیں ہے نا, توجہ کے ساتھ. توجہ ہے, اگر توجہ ہوگی تو انشاءاللہ پھر آپ اچھے انداز سے سمجھ بھی پائیں گے اور بتا بھی پائیں گے. اچھا آپ کا نام کیا ہے؟ راہم. جی زور سے. راہم. راہم. جی راہم. ہم پوچھتے ہیں یہ سوال ٹیم بی سے. آپ کا نام کیا ہے؟ احمد. احمد رضا بھائی, راہم بھائی, سید علی زارون. اور آپ کا نام کیا ہے؟ محمد یاسر. محمد یاسر. اور آپ کا علی رضا. احمد رضا. جی احمد رضا اور یاسر بھائی میں سے بتائیے کہ میم ساکن کے بعد آ رہا ہے واو, کون سا قاعدہ لگے گا پیارے بچوں؟ میم ساکن کے قاعدے یاد ہیں؟ اچھا میم کا مخرج بتا دیں, چلے ایزی. میم بہت ایزی ہے. میم با فا میم واو. یاد آ گیا میم کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ بتائیے یاسر بھائی, بتائیے, مائک میں بتائیے نا. گول کر کے میم. ہونٹوں کو گول کر کے تو میم نہیں واو پڑھتے ہیں. سوچیں, پھر ذہن میں نہیں آ رہا. ٹیم اے سے یاد آ رہا ہے؟ راہم بھائی آپ کو یاد آ رہا ہے یا علی زارون کو یاد آ رہا ہے؟ احمد رضا کو یاد آ گیا؟ بتائیے. مائک لگا ہوا ہے پیارے بچے, آپ کو مائک لگا ہوا ہے. میم دونوں ہونٹوں کے تر حصے سے ادا ہوتا. میم دونوں ہونٹے کے تر حصے سے. پھر غلطی ہو گئی آپ سے. اچھا ایک چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. کیا پیارے بچوں؟ کبھی بھی کوئی چیز آپ نے سیدھے ہاتھ سے لینی ہے اور سیدھے سے دینی ہے. کیا کرنی ہے؟ سیدھے سے لینی ہے, سیدھے ہاتھ سے لینا ہے. سیدھے ہاتھ سے دینا ہے. سیدھا ہاتھ کون سا ہے؟ سیدھا ہاتھ یہ ہے. کون سا ہے؟ یہ والا ہے. یہ والا. یہ والا تو نہیں ہے, یہ سیدھا ہے. جی. میرے کون سے ہاتھ میں اسٹک ہے؟ الٹے. الٹے. الٹے ہاتھ میں. جی. ابھی کون سے ہاتھ میں؟ سیدھے. سیدھے ہاتھ. سیدھے ہاتھ سے لینا ہے. جی. سیدھے ہاتھ سے ہی دینا ہے. کوئی بھی چیز, مائک ہو یا کوئی چیز ہو, لینے دینے میں کیا ہاتھ استعمال کریں گے؟ سیدھا ہاتھ استعمال کریں گے. پیارے بچے اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. احمد رضا کا جواب بھی غلط ہو گیا ہے. پھر یاسر بھائی کو یاد آ رہا ہے. جی یاسر بھائی. میم دونوں ہونٹوں کو ملا کے ادا ہوتا ہے. دونوں ہونٹوں کو ملا کے تو پڑھتے ہیں, مگر کہاں سے پیارے بچے؟ دانیال بھائی سے پوچھ لیں. دانیال بتائیں. دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے. سوچ لیں. جی. سوچ لیا. جی. یہ کہہ رہے ہیں دونوں ہونٹوں کی خشک حصے سے. یاسر آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کا جواب درست ہے یا غلط ہے؟ جی. مائک میں بولیں. درست ہے. کہیے دانیال بھائی کا جواب درست ہے. دانیال بھائی کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ, دانیال بھائی کا جواب درست ہو گیا ہے. احمد رضا کو بھی یاد آ گیا ہے کہ دونوں ہونٹوں کے تر حصے سے میم ادا نہیں ہوتا, بلکہ کون سا حرف ادا ہوتا ہے؟ چلیں ابھی بتا دیں, وہ شاید اس میں نہیں آ رہا. جی یاد آ رہا ہے؟ ٹیم اے میں سے علی بھائی آپ کو یاد آ رہا ہے؟ راہم بھائی آپ کو یاد آ رہا ہے؟ دونوں ہونٹوں کے تر حصے سے ادا ہوتا ہے. جی آپ کو یاد آ رہا ہے؟ یاسر بھائی کو بلند آواز سے. با. با ادا ہوتا ہے اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. با دونوں ہونٹوں کے تر حصے سے, میم دونوں ہونٹوں کے خشک حصے سے. اچھا واو کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ کون بتائے گا؟ واو آ رہا ہے نا, آگے دیکھیں واو آ رہا ہے. اب واو کہاں سے ادا ہوتا ہے؟ یہ تو ساروں کے ہاتھ کھڑے ہو گئے ماشاءاللہ, سب کو یاد ہے. کسے؟ راہم بھائی سے پوچھ رہے ہیں. راہم بھائی بتائیے. دونوں ہونٹوں کے گلائی سے ادا ہوتا ہے. سوچ لیں. جی. سوچ لیا؟ جی. کیا کہہ رہے ہیں حسن بھائی؟ جواب کیا ہے؟ درست ہے. راہم بھائی کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اچھا ایک حرف رہ گیا فا. حروف شفویہ میں سے حروف شفویہ کتنے ہیں؟ کون بتائے گا؟ بھائی ہونٹوں سے ادا ہونے والے حروف کتنے ہیں؟ یاد آ گیا ہونٹوں سے. یاسر بھائی مائک میں بولیں گے. 4. ہاں علی رضا بھائی. علی بھائی کیا آپ کیا کہتے ہیں؟ 4. 4 ہیں. کون کون سے بتا دیں. با فا میم واو. ابھی یاد آ گیا ماشاءاللہ. با فا میم واو. اب فا بتا دیں کہ کہاں سے ادا ہوتا ہے. لبیک. سوچیں, دیکھیں فا ادا کریں. فا فا آپ جب ادا کریں گے نا تو ادائیگی میں ہی پتہ چلے گا کہ آپ کے فلاں فلاں حصے, منہ کے حصے, دانت استعمال ہو رہے ہیں, دانتوں کے کنارے استعمال ہو رہے ہیں, یا ہونٹ استعمال ہو رہے ہیں, ہونٹ کا خشک حصہ, تر حصہ, کون سا حصہ یوز ہو رہا ہے. آپ ذرا غور کریں تو ادا ہو جائے گا. بتائیں کسی کو یاد آیا؟ دانیال بھائی کو بھی یاد آ رہا ہے, حسن بھائی کو بھی, زازان بھائی کو بھی. ہم زازان بھائی سے پوچھتے ہیں. زازان بھائی آپ بتائیں.
फा का मखरज। ऊपर के दांतों के किनारे और निचले होंठ के तरिस्से से। जी हाँ, ऊपर के दांतों के किनारे और नीचे वाले होंठ के तर हिस्से से अदा होता है। हमारे जाजान भाई ने बिल्कुल जवाब दुरुस्त दे दिया है। प्यारे बच्चों, याद रहेगा आपको फा कहाँ से अदा होता है? अच्छा, पहले जाजान भाई के लिए क्या? सुबहान अल्लाह। जिक्र की नीयत से कहना है, हमारा हौसला अफजाई भी होती है किसी की। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह। जाजान भाई, अल्लाह आपको बरकत दे दे, खुशियाँ दें। आपने याद रखा हुआ है ना, आपने पढ़ा किसी दौर में, तो माशाअल्लाह आपने वो कवायद भी याद रखे हुए हैं। बहुत अच्छे, ज़बरदस्त, ऐसा ही होना चाहिए। जी, आगे बढ़ते हैं। बताइए, ये अलिफ है या हमज़ा? ये बताएंगे, राहिम भाई बताएंगे। जी राहिम भाई बताइए। हमजा। हमज़ा, ये तो अलिफ नज़र आ रहा है। राहिम भाई, राहिम भाई गौर करें, ये अलिफ नज़र आ रहा है या हमज़ा? हमजा। क्या है? हमजा। कैसे हमज़ा? अगर आप मदनी चैनल के नाज़रीन आपसे पूछना चाहिए कैसे हमज़ा, वो सुनना चाहें कैसे है हमज़ा? ये अलिफ पर कोई हरकत या जमा जाए अलिफ को हमजा पढ़ेंगे। अलिफ के ऊपर कोई भी हरकत या जज़म आ जाए उसे हमज़ा पढ़ते हैं, और आपका जवाब दुरुस्त हो गया है, माशाअल्लाह। इसको हमज़ा पढ़ेंगे प्यारे बच्चों, और मदनी चैनल के नाज़रीन याद रखने का है। और आगे हरफ़े ज़ा, बड़ा मुश्किल हो गया। अच्छा, ये यहाँ पर एक कायदा लगा था इससे पहले, मीम साकिन के बाद वाव आया था। ये कायदा किसी ने बताया नहीं। मीम साकिन के बाद वाव, मीम साकिन के कायदों में से कायदा, अली भाई आपको याद है? अली ज़ारून याद है? बता दीजिए। इधारे शफवी। हाथ तो नीचे कर लें, इधारे शफवी। सोच लें। इख्वा शफ़ी, इज़हार शफ़ी, इदगाम शफ़ी, इधारे शफवी। इज़हार शफ़ी। अच्छा, इज़हार शफ़ी क्यों हो रहा है यहाँ पर? मीम साकिन के बाद बा, मीम के अलावा बा हो रहा है, मीम साकिन में इधारे शफवी होगा। जी हाँ, मीम साकिन के बाद मीम और बा के अलावा कोई भी हर्फ आ जाए वहाँ इज़हार शफ़ी होता है, और यहाँ मीम साकिन के बाद वाव आ रहा है। हमारे अली ज़ारून भाई का जवाब दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब बताइए, ज़ा का मखरज कौन बताएंगे? टीम बी से या टीम ए से? कौन बताएंगे? मशहद भाई बताएंगे, हसन भाई बताएंगे, या कोई और बताएंगे? जी, दानियाल भाई ने भी हाथ खड़ा किया हुआ है। हम हसन भाई से पूछ लेते हैं। हसन भाई को माइक दे सीधे हाथ से। जी, ज़बान की नोक और ऊपर नीचे दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे से। ज़बान की नोक, ऊपर नीचे दोनों दांतों के अंदरूनी किनारे। सोच लें, मशहद भाई क्या कह रहे हैं? समझ में नहीं आ रहा? आ रहा है? क्या इनका जवाब दुरुस्त है या गलत है? ये भी तो बताइए। मालूम नहीं है, अभी जहन में नहीं आ रहा। चले दानियाल भाई, आप क्या कहते हैं, इनका जवाब क्या है? हसन भाई का जवाब दुरुस्त है। हसन भाई का जवाब दुरुस्त हो गया है, माशाअल्लाह। ज़ा अदा होता है ज़बान की नोक और ऊपर नीचे की दांतों के अंदरूनी किनारे से। कितने हरूफ अदा होते हैं ये भी बताएंगे कौन? कितने हरूफ यहाँ से अदा होते हैं इस मखरज से? अब याद आ गया है मशहद भाई को भी, जो मशहद भाई कह रहे थे जहन में नहीं आ रहा। आ गया ना मशहद भाई? कौन कौन से हरूफ है बता दीजिए माइक में। जा सीन सौद। माइक चल रहा है आपका? देखिए, चेक करें, सही है? बताइए। जा सीन और सौद। जा सीन सौद, कितने हरूफ होते हैं? 3। क्या कहते हैं इन हरूफ? हुर्फ असलिया। हुरूफ असलिया, ये भी याद आ गया। हुरूफ असलिया, माशाल्लाह। अच्छा, ये तो मखरज के लिहाज से, सिफत के लिहाज से क्या है? हुरूफ सफीरिया। हुरूफ सफीरिया, मखरज के लिहाज से हुरूफ असलिया। अच्छा, हुरूफ असलिया क्यों कहते हैं इनको, ये पता है? इसकी कई मरतबा वजाहत कर चुका हूँ मैं। देखें, जाजान भाई ने हाथ खड़ा कर दिया है, माशाल्लाह। देखें, हमारे होस्ट इतने एक्टिव हैं कि उनको याद है। जी, जाजान भाई बताइए। ये होता है असलतुल लिसान। असलतुल लिसान से, माशाअल्लाह। असलतुल लिसान प्यारे बच्चों कहते हैं मदनी चैनल के नाज़रीन, ज़बान की बिल्कुल बारीक नोक को असलतुल लिसान कहते हैं। असलतुल लिसान से ही हुरूफ असलिया अदा होते हैं। और जाजान भाई का जवाब दुरुस्त है। सुबहान अल्लाह, माशाअल्लाह, बारकल्लाहु फीकुम। आमीन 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 आमीन। आगे बढ़ते हैं। जी बताइए, अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो क्या होगा? अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो अहमद रज़ा बताएंगे, माइक लगा हुआ है, बताइए प्यारे बच्चे। अलिफ मद्दा होगा। वाव भी है, अलिफ से पहले ज़बर भी है, वाव भी है। वाव मद्दा तो नहीं होगा, अलिफ मद्दा होगा। वाव मद्दा होगा। सोच लें, अलिफ से पहले ज़बर आ जाए क्या होता है? और वाव तो आ रहा है, मगर अब वाव आ जाए तो उसका मतलब है
जोर से बोले, जोर से। अलिफ मद्दा। अलिफ मद्दा। अच्छा, अलिफ से पहले वाव भी आ रहा है, मगर हम वाव को देखेंगे या ज़बर को देखेंगे? ज़बर। ज़बर को देखेंगे, जी हाँ। अलिफ से पहले किसी भी कोई भी हर्फ हो, उससे पहले हम ज़बर देखेंगे तो अलिफ मद्दा हो जाएगा। हर्फ कोई भी हो, वहाँ बा अलिफ ज़बर बा भी हो सकता है, मीम अलिफ ज़बर मा भी हो सकता है, वाव अलिफ ज़बर वा भी हो सकता है। वाव मद्दा कब होता है, अब बताएंगे कौन? अहमद रज़ा ने तो बताया अलिफ मद्दा। राहिम भाई आप बता दें। वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होगा। वाव साकिन से पहले पेश हो तो वाव मद्दा होता है, और आपका भी जवाब दुरुस्त हो गया है। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। आगे बढ़ते हैं, बताइए जीम का मखरज क्या है? बड़ा ही आसान भी है और मुश्किल भी है। अच्छा, ये मुश्किल किसके लिए, आसान किसके लिए, कौन बताएगा? हसन भाई, हम चलें ये बात पूछते हैं, मशहद भाई से पूछ लें। किससे पूछें? नहीं, हसन भाई, चले दानियाल भाई से पूछते। दानियाल भाई आप बताइए। मुश्किल उसके लिए जिसने याद नहीं करा। जी हाँ, मुश्किल उसके लिए जिसने याद नहीं किया, और आसान जिसने याद कर लिया। जिसने याद कर लिया उसके लिए आसान हो गया। तो प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, मुश्किल उसके लिए होगा जिसको याद नहीं है, और जिसको याद है तो उसके लिए आसान हो गया। तो इसलिए कोशिश करना चाहिए, दोहराते रहें, याद करते रहें, और इसी तरह आगे बढ़ते रहें। जी बताइए, जीम का मखरज आप कुछ बताना चाह रहे हैं क्या? मखरज बताना चाह रहे हैं? जी ज़ाज़ान भाई पूछेंगे, मगर हम पूछते हैं अपनी टीम ए से या बी से? बी से पूछें, ए से पूछें, ए से? हसन भैया आप बताएंगे? सोच लें, चले बता दें। जीम वस्ते ज़बान वस्ते तालु, यानी ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान से अदा होता है। ज़बान के दरमियान और तालु के दरमियान से अदा होता है। आपका जवाब दुरुस्त है, माशाअल्लाह। कितने हुरूफ अदा होते हैं हसन भाई, ये बताइए? 3। कौन कौन से? जीम शीन या। जीम शीन या, और आपने जवाब दुरुस्त दिया। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अच्छा, इनको क्या कहते हैं? हुरूफ़े शजरिया। हुरूफ़े शजरिया कहते हैं, जी हाँ। और आगे बढ़ते हैं, फिर मीम साकिन के कायदों में से एक कायदा आ गया। इस कायदे का नाम कौन बताएगा? आपने तो बताया था, कोई और बताए? किसी और को याद है? इजी है ज़ादान भाई, इजी है ना? जी बहुत ही इजी है। जी बता दे, चल ज़ादान भाई बताएं। इज़हार शफवी। इज़हार शफवी हो रहा है, आपने बताया था तो अभी आप नहीं बता रहे, भूल गए। इज़हार शफी, मीम साकिन के बाद यहाँ क्या आया था? वाव आया था। यहाँ मीम साकिन के बाद क्या आ रहा है? फा आ रहा है। मीम और बा के अलावा आ रहा है, इज़हार शफी होगा ना? अब याद हो गया यासिर भाई? अहमद रज़ा आपको याद हो गया? अली भाई याद हो गया? राहिम भाई आपको याद होगा? मीम साकिन के कितने कायदे हैं? कौन कौन से? इज़हार शफवी, इदगाम शफवी, इक़लाब शफवी। इक़लाब शफी, ये इक़लाब शफी नया कायदा है। इज़हार शफी, शफवी, इख़फ़ा शफवी और इदगाम शफवी। इदगाम शफवी। जी हाँ। आप क्या कह रहे थे राहिम भाई? कितने हैं कायदे? जोर से बोले, 3। माइक में बोले जोर से, 3। आवाज़ ही नहीं आ रही। 3। और जोर से बोले। 3। 3, ज़रा जोर से। 3। अभी भी कम है आवाज़, और जोर से। 3। देखें दानियाल भाई बताएंगे कितने कायदे हैं दानियाल भाई? 3। 3, माशाअल्लाह। देखें ऐसी आवाज़ होनी चाहिए, टाइट कड़क आवाज़, जानदार आवाज़, ऐसे 3 कितने कायदे? 3 बोल रहा हूँ कारी साहब, 3 कायदे। ऐसे थोड़ा एक्टिव हो गए, है ना? एक्टिव रहना चाहिए ना? अहमद रज़ा कितने कायदे? जोर से बताइए। 3। मीम साकिन के कितने कायदे? 3। नून साकिन के कितने कायदे? 4। यासिर भाई बताएंगे? 4। 4। अली भाई बताएंगे? 4। कौन कौन से? बताते चले जाएं। इस्लामिक क्लब। इतनी स्पीड से बता दिया आपने तो, आराम आराम से। इज़हार, इज़हार, इख्फा, इख्फा, इदगाम, इक़लाब। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी हाँ प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, नून साकिन के 4 कायदे हैं और मीम साकिन के 3 कायदे हैं, ये याद रखने का है। और यहाँ पर इज़हार शफ़वी हो रहा है, आपका जवाब दुरुस्त हो चुका है। फिर फ़ा का मखरज आप बता चुके हैं, दोबारा पूछ लें। कौन बताएगा फ़ा का मखरज? ज़ाज़ान भाई बता चुके हैं फ़ा का मखरज एक मरतबा। हम पूछते हैं मशहद भाई, जी बताइए। मशहद भाई दीजिए माइक। ऊपर के दांतों के किनारे और निचले होंठ के तर हिस्से से अदा सोच लें कौन से हरूफ से ताल्लुक़ रखते हैं? हुरूफ शफविया। हुरूफ शफ़विया किन हरूफ को कहते हैं? जो होंठ
जो हरूफ होंठों से अदा होते जो हरूफ होंठों से अदा होते हैं उनको हरूफ शफविया कहते हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। जी आगे बढ़ते हैं। अब बताइए ज़ा बड़ा ही मुश्किल हर्फ है। अच्छा, इससे पहले या साकिन है और या से पहले ज़ेर भी आ रहा है, ये क्या होगा? सब मिलकर बोले बुलंद आवाज से। या मद्दा होगा। ज़ा का मखरज कौन बताएंगे? बड़ा मुश्किल वर्ड है, सोच में पड़ गए सारे। दानियाल भाई भी खामोश हैं। दानियाल भाई ज़हन में नहीं आ रहा अभी। ज़ा साजान भाई भी सोच रहे हैं। हसन भाई का हाथ खड़ा है। जाजान भाई ने हाथ खड़ा कर लिया, सोच लिया है पक्का, जहन में आ गए मखरज। हसन भाई का हाथ खड़ा है। हम पूछते हैं जाजान भाई से। जी जाजान भाई क्या कहते हैं? जबान का सिरा और दोनों दांतों के अंदरूनी करना से नहीं, दोनों दांतों के, दोनों दांतों या ऊपर के दांतों या नीचे के दांतों, दोनों दांतों से क्या मुराद लें? ऊपर के दो, ऊपर के दो दांतों के, उनके अंदरूनी किनारे से। जी हाँ, जबान का सिरा जब ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारों से लगता है तो अदा होता है ज़ा, सा, ज़ाल। 3 हुरूफ अदा होते हैं। इनको क्या कहते हैं साजान भाई? ये जहन में है? हुरूफे लाम के साथ हुरूफे लहविया, नहीं, हुरूफे लिसविया। जी हाँ, क्या है जाजान भाई? हुरूफ लिसाविया। दानियाल भाई जोर से बोलिए। लिसाविया, हुरूफ लिसविया। हुरूफ लिसविया कितने हैं? 3। कौन कौन से? सब मिलकर बोले सा, ज़ाल, ज़ा। इनको क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? हुरूफ लिसविया कितने हैं? 3। याद रखना है, हुरूफ लिसविया 3 है और अदा होते हैं ज़बान का सिरा जब ऊपर के दांतों के अंदरूनी किनारों से लगता है। सा, ज़ाल, ज़ा अदा होते हैं। याद रहेगा जी। माशाअल्लाह। आगे बढ़ते हैं। लाम का मखरज, लाम पर खड़ा ज़बर भी है और लाम का मखरज भी बताना है। दानियाल भाई बता दीजिए। जबान का किनारा सनाए तक के मसूड़ों से अदा होता है। जबान का किनारा और दाहिक से सनाए तक के मसूड़े लाम का मखरज। पक्का सोच लिया? किन हुरूफ से ताल्लुक़ रखता है? हुरूफ तरफिया। हुरूफ तरफिया से ताल्लुक़ रखता है। हुरूफ तरफिया कितने प्यारे बच्चे? ये भी बता दीजिए कौन कौन से? लाम, नून, रो। लाम, नून, रा। और आपने जवाब दुरुस्त दे दिया। सुभान अल्लाह। और खड़ी हरकत को एक अलिफ यानी 2 हरकत की मिक़दार खींच कर अदा करते हैं। फिर लाम के नीचे 2 ज़ेर की तनवीन है, याद रखना है। हरकत को बगैर खींचे बगैर झटका दिए अदा करते हैं। नून साकिन तनवीन के 4 कायदे हैं। उन 4 कायदों में से एक कायदा आ गया है। उस कायदे का नाम क्या है? ये कायदा बताने जा रहे हैं अली भाई। इजहार। इजहार। कौन सा इजहार प्यारे बच्चे? भाई इजहार हलकी या इजहार शफवी या इजहार मुतलक? इजहार। इजहार, बस इजहार। आप क्या कहते हैं मर्तज़ा? इजहार शफवी। इजहार शफवी। आप क्या कहते हैं यासिर भाई? इजहार शफवी। शफवी। आप क्या कहते हैं? जी माइक। आप क्या कहते हैं? क्या नाम है? अफ़ान भाई? शाज़ेब। शाज़ेब भाई। शाज़ेब भाई आप क्या कहते हैं? इज़हार हल्की। इजहार हल्की। आप क्या कहते हैं मशहद भाई? इज़हार हल्की। इजहार हल्की। दानियाल भाई क्या कहते हैं? हल्की। इजहार हल्की। इजहार हल्की वालों का जवाब दुरुस्त हो गया है। अच्छा, आपने अली भाई कहा इजहार, इजहार भी सही है, आपका जवाब दुरुस्त है, पर और क्लियर करें ना। इजहार तो इजहार शफवी भी तो है, होता है ना, और इजहार मुतलक भी होता है, लाम तारीफ का इजहार भी होता है, बहुत सारे होते हैं इजहार। तो ये कौन सा इजहार है? इजहार हल्की। इजहार हल्की। शफवी नहीं है ना, याद रहेगा। अहमद रज़ा भाई, यासिर भाई, क्यों इजहार शफी कब आता है? जब मीम साकिन का कायदा होता है। मीम साकिन का कायदा और मीम साकिन के बाद मीम और बा के अलावा कोई हर्फ आए तो इजहार शफवी, और नून साकिन के कायदों में होगा तो नून साकिन के बाद या तनवीन के बाद हुरूफ हल्की में से कोई हर्फ आए तो वहाँ इजहार हल्की होता है। जवाब दुरुस्त हो गया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और आगे जाएंगे, आइन का कायदा बताएंगे। आइन का कायदा क्या बताएंगे? आइन का मखरज बताएंगे। आइन का मखरज बताने जा रहे हैं। कौन? राहिम भाई के ज़हन में आ रहा है? नहीं, अहमद रज़ा भाई बताना चाह रहे हैं, बताइए। हलक के दरमियान वाले हिस्से से अदा होता है। सोच लें कितने हुरूफ अदा होते हैं? आइन हा वाइन खा। कितने हुरूफ अदा होते हैं हलक के दरमियान से? 2। जो जोर से बोलें। आइन हा। और
غین خا یا عین ہا؟ غین خا. غین خا تو اوپر چلا جاتا ہے نا، حلق کے درمیان والے حصے سے. یا حمزہ ہا یا عین ہا، حمزہ ہا عین ہا غین خا، ان 6 حروف میں سے 2 حروف نکلتے ہیں. عین ہا. عین اور ہا. جواب درست دے دیا، سبحان اللہ. اور حلق کے اوپر والے حصے سے کون سے حروف ادا ہوتے ہیں ذرا بتا دیجیے آصر بھائی. اوپر والے حصے سے، حلق کے اوپر والے حصے سے. مائک آگے کیجیے. لبیک. حلق کے اوپر والے حصے سے. علی بھائی سوچ رہے ہیں، علی بھائی بھی پریشان ہو گئے ہیں. راحیم آپ بتا دیجئے، آپ کے بھی ذہن میں نہیں آ رہا. لبیک. غین خا. غین خو. صحیح بتائیے، غین خو ہوتا ہے غین خا ہوتا ہے؟ غین خا. دونوں میں ہونٹ گول کریں گے پیارے بچے؟ غین خا. گول نہیں کریں گے، دونوں حروف میں ہونٹ گول نہیں کریں گے. کیسے؟ غین خا. کیا پڑھیں گے؟ غین خا. غین خا. موٹا بھی کرنا ہے مگر ہونٹ گول بھی نہیں کرنا ہے، اس چیز کا بھی خیال رکھنا ہے. ماشاءاللہ آپ کا جواب درست ہو گیا. اور حمزہ ہا کہاں سے ادا ہوتے ہیں؟ سارے مل کر بولیں. حلق کے نیچے والے حصے سے. حلق کے نیچے والے حصے سے حمزہ ہا ادا ہوتے ہیں. اور آپ کا جواب درست ہو گیا ہے. لام کو دوسرے لام سے ملائیں گے اور کتنا ہلائیں گے؟ کون بتائیں گے؟ کون بتائیں گے؟ علی بھائی بتائیں گے یا راحیم بھائی بتائیں گے؟ کون بتائیں گے؟ اس سے پوچھا جائے وہی بتائیں گے. عثمان بھائی، یاسر بھائی آپ کو یاد آ رہا ہے؟ نہیں آ رہا؟ چلے کون بتائیں گے؟ آپ کے برابر میں حسن بھائی، آپ کے برابر میں کون ہے مائک میں؟ محمد عبید رضا. محمد عبید رضا. لام کو ہلائیں گے یا نہیں؟ بالکل بھی نہیں. یہ تو حسن بھائی کہہ رہے تھے. نہیں مائک میں بولیں. نہیں نہیں ہلائیں گے بالکل بھی نہیں. جی تھوڑا سا تو ہلائیں، تھوڑا سا. مائک میں نہیں تھوڑا سا بھی نہیں. بالکل نہیں. تھوڑا سا نہیں ہلائیں گے نہیں؟ نہیں پکا سوچ لیا؟ جی. یہ تو حسن بھائی کہہ رہے تھے نہیں ہلائیں گے، آپ بھی یہی کہہ رہے. اچھا دانیال بھائی آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ نہیں ہلائیں گے، بالکل بھی نہیں ہلائیں گے. بالکل بھی نہیں ہے. اچھا کون سے حروف ہلانے والے کون سے حروف ہوتے ہیں؟ زازان بھائی آپ بتائیے. حروف قلقلہ. حروف قلقلہ ہوتے ہیں. حروف قلقلہ کون سے ہوتے ہیں؟ قاف، فا، با، جیم، دال. ان کو کیا کہتے ہیں؟ حروف قلقلہ کا مجموعہ کیا ہے؟ قطب جد. قطب جد. جی ہاں، حروف قلقلہ کے علاوہ کسی بھی حرف کو نہیں ہلاتے. اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. بعض بچے حروف قلقلہ کو نہیں ہلاتے، دیگر کو ہلا دیتے ہیں. جو حروف قلقلہ ہلانے والے ہوتے ہیں وہ چھوڑ دیتے ہیں. جیسے پڑھتے ہیں لم یلد ولم یولد. اب لم یلد ولم یولد. اسی طرح قل اعوذ برب الفلق، اس کو چھوڑ دیتے ہیں. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق، تو چھوڑ دیا قلقلہ. یہاں قلقلہ کرنا ہے، آواز کو لوٹانا ہے، یہ ضروری ہے، صفات لازمہ ہے. تو ہم پڑھیں گے تو قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق. ٹھیک ہے، اس کو ہلائیں گے. اب دیکھیے یہاں پر لام آ رہا ہے، اس لام کو نہیں ہلائیں گے. علل، بعض بچے پڑھتے ہیں علل، علل، لام کو ہلا دیا. علل ارائکی، تو ہم پڑھیں گے علل ارائکی بغیر ہلائے. اگر ہم کریں گے علل ارائکی تو کیا ہو جائے گا؟ غلط ہو جائے گا. تو صحیح کیا ہے؟ علل ارائکی. کیا پڑھیں سارے مل کر؟ حلال ارائکی. جی ہاں پیارے بچوں، لام کو ہلانا نہیں، اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے. آگے بڑھتے ہیں. حمزہ پر ہے زبر، الف پر زبر ہے یا حمزہ پر؟ کون بتائے گا؟ کس کو یاد ہے؟ دانیال بھائی سوچ رہے ہیں، بتائیے. حمزہ پر. حمزہ پر زبر ہے. حمزہ پر زبر ہے. جی جی. جی مرشد بھائی کیا کہہ رہے ہیں؟ الف پر زبر ہے. جی الف پر زبر ہے، مگر جب یہ زبر آ گیا تو اب کیا بن جائے گا؟ حمزہ. اب حمزہ بن جائے گا. جی الف پر زبر ہے نا، الف ہی تو لکھا ہوا ہے، زبر تو الف کے اوپر ہے نا. پیارے بچوں الف پر زبر ہے، مگر جب اس کے اوپر زبر زیر پیش آ جائے تو اب یہ الف نہیں رہتا، یہ حمزہ بن جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس چیز کو بھی خیال رکھنا ہے. ٹھیک ہے پیارے بچوں آگے بڑھتے ہیں. را پر زبر آنے کی وجہ سے را ہو جائے گا. اور یہ مد کون سی ہے؟ کون بتائے گا؟ علی بھائی نے بھی ہاتھ کھڑا کر لیا ہے اور یاسر بھائی نے بھی ہاتھ کھڑا کر لیا ہے. راحم بھائی کا بھی ہاتھ اونچا ہو گیا ہے اور دانیال بھائی کا بھی. اور ماشاءاللہ ہمارے احمد رضا بھائی بھی ہاتھ اوپر کر. آدھا تھوڑا یاد ہے پورا.
पूरा किसको याद है? ये कौन सी मद है? सबसे पूछ लूँ। चले बताइए हमें, अली भाई बताएंगे। मध्य मुत्तसिल। आप क्या कहते हैं? मध्य मुत्तसिल। मध्य मुत्तसिल। आप क्या कहते हैं? सारे मुत्तसिल। आप राहिम भाई आप क्या कह रहे हैं? मध्य मुत्तसिल। कोई मुनफसिल नहीं कह रहा, कोई लाजिम भी नहीं कह रहा, सोच रहे। आप क्या कहते हैं मशहद भाई? मध्य मुत्तसिल। मध्य मुत्तसिल। आप क्या शाज़ेब भाई? मध्य मुत्तसिल। मुत्तसिल। हसन भाई आप क्या कह रहे हैं? यही मुत्तसिल। आप भी सेम? दानियल भाई सारे ही मध्य मुत्तसिल कह रहे हैं प्यारे बच्चे और मदनी चैनल के नाज़रीन। अब हम मान लेते हैं कि वाकई ये मध्य मुत्तसिल ही है। जी हाँ, सबका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। अच्छा, ये मध्य मुत्तसिल क्यों है, कौन बताएगा? जी जाजान भाई से पूछते हैं। जाजान भाई बताइए क्यों है ये? कि हुरूफ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में। उसी कलमे में या दूसरे में? उसी कलमे में। सोच ले, उसी कलमे। सोच ले भाई। दूसरे, आपने कहा दूसरे कलमे में। नहीं, उसी कलमे। उसी कलमे थे। उसी कलमे में आए तो मध्य मुत्तसिल, जी। दूसरे में आ जाए तो मध्य मुनफसिल। मध्य मुनफसिल। जी हाँ, उर्फ़े मद्दा के बाद हमज़ा दूसरे कलमे में आए तो मध्य मुनफसिल होता है, उसी कलमे में आए मध्य मुत्तसिल हो जाता है। कभी कभी जहन से निकल भी जाता है, ऐसा भी गलती भी हो जाती है। तो प्यारे बच्चों, घबराना नहीं है, अच्छे तरीके से तवज्जो रखनी है, तवज्जो के साथ समझना है। जब आप तवज्जो रखेंगे तो इंशाल्लाह समझ में आएगा, ठीक है, और गलतियां भी नहीं होंगी। आगे बढ़ते हैं। हमजा की अदायगी क्लियर करनी है। काफ को बारीक पढ़ना है, काफ के नीचे ज़ेर भी है और बगैर खींच के अदा करना है। काफ का मखरज बताने जा रहे हैं। कौन काफ का मखरज बताएंगे? हमारे दानियाल भाई। जी दानियाल भाई बताइए। ज़बान की जड़ और तालु के सख्त हिस्से से। ज़बान की जड़ और तालु का सख्त हिस्सा काफ का मखरज है और आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। और मुत्तकीउन में ता को बारीक रखना है और ता मुशद्दद हर्फ आ जाए तो किस तरह अदा करना है? सब मिलकर बोलें। 2 मरतबा। जमाओं के साथ 2 मरतबा। जाजान भाई इसकी डेफिनेशन क्या होगी जरा बताइए। मुशद्दद हर्फ को 2 मरतबा पढ़ेंगे। 1 मरतबा अपने से पहले वाले मुतहर्रिक हर्फ से मिलाकर, दूसरी मरतबा खुद अपनी हरकत के मुताबिक पढ़ेंगे। जी हाँ, पहली मरतबा अपनी से पहले वाली मुताबिक हर्फ की हरकत के मुताबिक पढ़ते हैं और दूसरी मरतबा अपनी हरकत के मुताबिक, क्योंकि जब मुशद्दद होता है तो उससे पहले वाला जो मुताबिक हर्फ होता है उससे मिलाकर पढ़ते हैं। जी, जैसे मुत्तकीउन, अब मीम पर पेश है तो मीम ता से मिल गया मुत्ता और ता पर ज़बर है, ता अपनी हरकत के मुताबिक अदा होगा। मुत्तकीऊन। जी हाँ, और काफ को बारीक कर रखेंगे और हमजा की अदायगी क्लियर होगी। वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो वाव मद्दा। वाव मद्दा। और वफ करने में कौन सा कायदा लगेगा? सबसे नहीं पूछेंगे, जिससे पूछेंगे वो बताएगा। अली भाई ने भी हाथ खड़ा कर लिया है, जाजान भाई ने भी, दानियाल भाई ने भी, हसन भाई ने भी, और कोई बच्चा? अहमद रजा बता दीजिए, बुलंद आवाज से बताइए। मद्दे आरिज़। आप क्या कहते हैं अली भाई? बताइए कि अहमद रजा का जवाब दुरुस्त है या नहीं, कैमरे में देखकर बताइए। दुरुस्त। ऐसे आहिस्ता नहीं, जैसे दानियाल भाई कहते हैं, दुरुस्त। ऐसे भी नहीं। अहमद रजा का जवाब दुरुस्त है। अहमद रजा का जवाब दुरुस्त है। हाथ तो नीचे करें, हाथ तो नीचे करें, क्या हो गया है? जी अब बताइए। अहमद रजा का जवाब दुरुस्त है। और जोर से। अहमद रजा का जवाब दुरुस्त है। और अच्छे अंदाज से सुने। अहमद रजा का जवाब दुरुस्त है। थोड़ा सा रुक कर। अहमद रजा का जवाब दुरुस्त है। अहमद रजा का जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जी, बहुत अच्छे अंदाज से प्यारे बच्चों और मदनी चैनल के नाज़रीन, उम्मीद है आपने अच्छे अंदाज से समझा होगा। इसी तरह अच्छे अंदाज से समझना है, पढ़ना है और इसी तरह आगे बढ़ना है। माशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों, अपने अगले मरहले की बढ़ने से पहले आपके कुछ कॉल्स अपने प्रोग्राम में शामिल करते हैं। जी, कुरान पाक की 114 सूरत हैं। जी आपका जवाब दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम मोहम्मद आशिर है, मैं साहिवाल से बात कर रहा हूँ। आज मैं आपको मदनी मकसद सुनाऊंगा। मुझे अपनी और सारी दुनिया के लोगों की इस्लाह की कोशिश करनी है इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। सुभान अल्लाह। नेक्स्ट कॉल। मेरा नाम हमना अफजाल है, मैं सहीवाल से बात कर रही हूँ। आज मैं आपके सवाल का जवाब दूंगी। आपके सवाल का जवाब है, कुरान पाक में 114 सूरतें हैं। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन। आमीन। आपका जवाब भी
درست ہے سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام عبداللہ احمد ہے. میں جلال پور جٹا سے بول رہا ہوں. مجھے آپ کا پروگرام اسلام فار کڈس بہت اچھا لگتا ہے. میں آج آپ کے سوال کا جواب دوں گا. قرآن مجید میں ٹوٹل 114 صورتیں ہیں. جزاک اللہ خیر. آمین. آپ کا جواب بھی درست ہے سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام لارب آصف ہے. آپ کے سوال کا جواب ہے قرآن پاک میں 114 صورتیں ہیں. جی جواب درست ہے سبحان اللہ. نیکسٹ کال. میرا نام فاطمہ بی بی ہے. میں کراچی سے عرض کر رہی ہوں. آج میں آپ کے سوال کا جواب دوں گی. آپ کے سوال کا جواب 114 کس مدنی چینل؟ ہمارا مدنی چینل. کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جی آپ کا جواب بھی درست ہے. نیکسٹ کال. میرا نام عمر جوید ہے. آج کے سوال کا جواب ہے قرآن مجید میں کل 114 صورتیں ہیں. جی آپ کا جواب بھی درست ہے سبحان اللہ. پیارے بچوں اب بڑھتے ہم اپنے اگلے مرحلے کی جانب. اس کا نام ہے توجہ کے ساتھ پڑھنا. جی قارئ. جی ہاں پیارے بچوں اور مدنی چینل کے ناظرین اب توجہ کے ساتھ اس آیت کو میرے ساتھ مل کر پڑھنے کی کوشش کیجیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. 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 ماشاء اللہ. بعض بچے اچھا ذوق کو جو ہے نا ابھی پر نہیں کر پاتے تو ذوق کو تھوڑا سا پر رکھنا ہے اور اچھے انداز سے پڑھنا ہے. اب سن لیتے ہیں کون سنائے گا اچھے انداز سے. جی دانیال بھائی آپ سنانا چاہ رہے ہیں. علی بھائی آپ کا سنانے کا دل نہیں ہو رہا ہے. چلیں دانیال بھائی آپ سنا دیں. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. اچھا ہم و ازواجہم زا کی ادائیگی ٹھیک ہے. ہم و ازواجہم فی ظلال ضا موٹا رکھیں فی ظلال علی الارائک متکئون. علل لام ہلنا بھی نہیں چاہیے. آپ نے بتایا تھا خود ہی بتایا تھا کہ لام کو ہلائیں گے نہیں تو آپ نے ہلانا بھی نہیں ہے. دیکھیں ہاں پڑھتے وقت اس چیز کا خیال رکھنا ہے. چلیں دوبارہ پڑھیے. هم وأزواجهم في ظلال فی ظلال ضا موٹا رکھیں فی ظلال. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. کوشش کرنی ہے غلطیاں ہو رہی ہیں. کون پڑھ کے سنائیں گے دوسرے نمبر پر؟ جی اور کوئی؟ سنزال بھائی آپ پڑھ کے سنائیں گے. سنائیں. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. سبحان اللہ ماشاء اللہ. زازان بھائی نے بہت ہی اچھے انداز سے پڑھا. بارک اللہ فیکم. اللہ پاک آپ کو مزید برکت عطا فرمائے. پیارے بچے اور مدنی چینل کے ناظرین آپ بڑھتے ہیں ہم حدر اور ترتیل کی طرف. بڑے بچے انشاءاللہ ہمارے ساتھ مل کر حدر اور ترتیل پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. اب بڑھتے ہیں ترتیل کی طرف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. اصل میں تھوڑی غلطی ہوگی، زا کی ادائی ازواجم، زا میں کلکلا بھی ہوا، اور ضا کو جو ہے نا فی ظلال، اس کو آپ نے پر پڑھنا ہے دوبارہ توجہ سے. ہم وازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. اور تھوڑا سا غوق کی ادائیگی اور پر رکھنے، فی ظلا، فی ظلا، ظا ظی ظو، ہم پڑھتے ہیں نا ظا ظی ظو. اس میں ایک صفت استعلاء کے علاوہ صفت اطباق بھی پائی جاتی ہے، جس میں بہت زیادہ پر کرنا ہوتا ہے. پھر دوبارہ ریپیٹ کرتے ہیں. ہم وازواجهم فی ظلال علی الارائک متکئون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. صدق اللہ العظیم. صدق اللہ العظیم. ماشاء سبحان اللہ. اللہ، ماشاء اللہ. قائد صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے. پاک آپ کو بار بار میٹھے میٹھے مدینے کی بعد اب حاضر نصیب فرمائے. آمین آمین وإیاکم وإیاکم. پیارے بچوں، اب بڑھیں گے ہم اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب میں، اس کا نام ہے بچوں کی محفل نعت. Islam for kids, for kids. Islam for kids. Islam for kids. پیارے بچوں، ہم آ گئے اپنے سیگمنٹ بچوں کی محفل نعت میں. پیارے بچوں، آئیے اپنے پہلے راؤنڈ کی جانب بڑھتے ہیں، جس کا نام ہے شعر سنائیے ہے ریپڈ فائر راؤنڈ. آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی جی آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، لمحہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا. بندہ ملنے کو قریب حضرت قادر گیا، لمحہ باطن میں گمنے جلوہ ظاہر گیا. جی ٹی میں تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، تیری مرضی پا گیا سورج پھرا الٹے قدم، تیری انگلی اٹھ گئی ماں کا کلیجہ چر گیا. سبحان اللہ. جی ٹیم بھی رحمت للعالمین آفت میں ہو کیسے کرو، رحمت للعالمین آفت میں ہو کیسے
رحمت للعالمین آفت میں ہوں کیسے کروں میرے مولا میں تو اس دل سے بلا میں گھر گیا. جی سبحان اللہ. جی ٹیم ہے. تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا, تیری ہیبت تھی کہ ہر بت تھر تھرا کر گر پڑا. جی درست ہے. جی ٹیم بھی. مومن ان کا کیا ہوا اللہ اس کا ہو گیا, کافر ان سے کیا پھرا اللہ ہی سے پھر گیا. سبحان اللہ. جی ٹیم ہے. تیری رحمت سے سبی اللہ کا بیڑا پار تھا, تیری رحمت سے سبی اللہ کا بیڑا پار تھا, تیرے صدقے سے نجی اللہ کا بجرا تر گیا. سبحان اللہ. جی ٹیم بھی. واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سننی مرے, واسطہ پیارے کا ایسا ہو کہ جو سننی مرے, یوں نہ فرمائے تیرے شاہد کہ وہ فاجر گیا. سبحان اللہ. جی ٹیم ہے. ٹھوکریں کھاتے پھرو گے ان کے در پر رہو, ٹھوکریں کھاتے پھرو گے, ٹھوکریں کھاتے پھرو گے, ٹھوکریں کھاتے پھرو گے ان کے در پر رہو. قافلہ تو اے رضا اول گیا آخر گیا. سبحان اللہ. جی ٹیم بھی. 5 4 تیری آمد 4 3 تیری آمد تھی کہ بیت اللہ مجرے کو جھکا. یہ شعر ہو گیا. 3 2 1. جیت. پیارے بچوں ہمارے اس راؤنڈ میں ٹیمیں جیت چکی ہے. سبحان اللہ. آئیے ہم شاہزیب بھائی سے کلام سنتے ہیں. جی شاہزیب بھائی. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مدینے سے بلاوا رہا ہے, مدینے سے بلاوا رہا ہے, میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, مدینے سے بلاوا رہا ہے, مدینے سے بلاوا رہا ہے, میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے, میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے. یہاں مرضی نہیں چلتی
नवासों का वो सदका बांटते हैं, नवासों का वो सदका बांटते हैं। ज़माना उनका सदका खा रहा है, ज़माना उनका सदका खा रहा है। मेरे दिल तू मुझे भी साथ ले चल, मेरे दिल तू मुझे भी साथ ले चल। अकेला क्यों मदीने जा रहा है, अकेला क्यों मदीने जा रहा है, अकेला क्यों मदीने जा रहा है। कहेंगे मुस्तफा कदमों से लग जा, कहेंगे मुस्तफा कदमों से लग जा। दरे ज़हरा से होकर आ रहा है, दरे ज़हरा से होकर आ रहा है। मदीने से बुलावा आ रहा है, मेरा दिल मुझसे पिघले जा रहा है, मेरा दिल मुझसे पिघले जा रहा है। सुभानअल्लाह, माशाअल्लाह। आइए अपने प्रोग्राम में एक कॉल शामिल करते हैं जी। मैं फित्तीवाला से सैयद ज़ैनुल आबिदीन अर्ज कर रहा हूँ। मेरी नाज़ खान भाई से ये गुजारिश है कि वो ये कलाम सुना दें। अरिशे उला से आला मीठे नबी का रोज़ा है, हर मकान से बाला मीठे नबी का रोज़ा। जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन। ये कलाम कौन सुनाएगा? हसन भाई जी। अर्शे उला से आला, अर्शे उला से आला मीठे नबी का रोज़ा, अर्शे उला से आला, अर्शे उला से आला मीठे नबी का रोज़ा, अर्शे उला से आला मीठे नबी का रोज़ा है, हर मकान से बाला है, मकान से बाला मीठे नबी का रोज़ा, अर्शे उला से आला। कैसा है प्यारा प्यारा ये सब्ज़ सब्ज़ गुंबद, कैसा है प्यारा प्यारा ये सब्ज़ सब्ज़ गुंबद, कितना है मीठा मीठा मीठा, कितना है मीठा मीठा
سے آلہ میٹھے نبی کا روزہ ہے مکہ سے بالا میٹھے نبی کا روزہ. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اب بڑھتے ہم اپنے اگلے راؤنڈ کی جانب. اس کا نام ہے ایک لفظ ایک شعر. اس راؤنڈ میں پہلے دو لفظ ٹیم اے کے لیے پھر دو لفظ ٹیم بی کے لیے. تو آپ دونوں ٹیمیں اس راؤنڈ کے لیے تیار ہیں؟ جی جی پیارے بچوں آئیے اپنا راؤنڈ شروع کرتے ہیں. ٹیم اے کے لیے پہلا ورڈ ہے زلف. ہے کلام الہی میں شمس و ضحا تیرے چہرہ زلف دوتا کی قسم قسم شب تار میں راز یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم. شعر درست کیجیے. پہلا مصرع درست کیجیے. ہے کلام الہی میں شمس و ضحا تیرے چہرہ نور فضا کی قسم قسم شب تار میرا سے یہ تھا کہ حبیب کی زلف دوتا کی قسم. سبحان اللہ. ٹیم اے کے لیے دوسرا ورڈ ہے عنبر. Five, 4, 3, 2, 1. جی گزرے جس راہ سے سید والا ہو کر گزرے جس راہ سے سید والا ہو کر رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو کر. جی سر دوبارہ پڑھیں. گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو کر. جی آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. ٹیم بی کے لیے ورڈ ہے غریب. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود. ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود. ہم فقیروں کی ثروت پہ لاکھوں سلام. اچھا مرشد بھائی آپ نے پڑھا غریبو. میں نے لفظ دیا تھا غریب. ایسا شعر پڑھیں جس میں غریب آتا ہو. Five, 4, 3, 2, 1. جی ٹی میں آپ کو آتا ہے. چلیے ٹیم بی کے لیے دوسرا ورڈ ہے عام. لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا. لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا. ہو جائے گا. لطف ان کا عام ہو ہی جائے گا. شاد ہر ناکام ہو ہی جائے گا. ماشاء اللہ. پیارے بچوں ہمارے اس راؤنڈ میں ٹیمیں جیت چکی ہے. سبحان اللہ. آئیے ہم عبید بھائی سے ایک کلام سے. جی عبید بھائی. صلی اللہ علیہ یا
رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ جب تک جیوں میں آقا جب تک جیوں میں آقا کوئی غم نہ پاس آئے جب تک جیوں میں آقا کوئی غم نہ پاس آئے جب تک جیوں میں آقا کوئی غم نہ پاس آئے کوئی غم نہ پاس آئے جو مروں تو ہو لحد میں جو مروں تو ہو لحد میں تیری رحمتوں کے سائے جو مروں تو ہو لحد میں تیری رحمتوں کے سائے وہ دیا جو بجھ گیا تھا وہ دیا جو بجھ گیا تھا وہ جو کھو گئی تھی سوزن وہ جو کھو گئی تھی سوزن ہوا ہر طرف اجالا جو حضور مسکرائے ہوا ہر طرف اجالا جو حضور مسکرائے ہوا ہر طرف اجالا جو حضور مسکرائے جسے مارا ہوگا مونے جسے گہرا ہو دکھوں نے جسے مارا ہوگا مونے جسے گہرا ہو دکھوں نے میرا مشورہ ہے اس کو میرا مشورہ ہے اس کو وہ مدینہ ہو کے آئے میرا مشورہ ہے اس کو وہ مدینہ ہو کے آئے میرا مشورہ ہے اس کو وہ مدینہ ہو کے آئے کوئی کار سور میں یوں بزبان حال بولے کوئی کار سور میں یوں بزبان حال بولے نہ ہٹاؤں گا انگوٹھا نہ ہٹاؤں گا انگوٹھا میری جان اگرچہ جائے نہ ہٹاؤں گا انگوٹھا میری جان اگرچہ جائے ہٹاؤں گا انگوٹھا میری جان اگرچہ جائے یہی آرزو دلی ہے تیری بزم میں کسی دن یہی آرزو دلی ہے تیری بزم میں کسی دن یہ تیرا عبید آئے یہ تیرا عبید آئے تجھے نعت بھی سنائے یہ تیرا عبید آئے تجھے نعت
पास आए, जो मरूं तो हो लहदे में तेरी रहमतों के साए। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। आइए अपने प्रोग्राम में एक कॉल शामिल करते हैं जी। मेरा नाम मुबर्रा है, मैं गुजरावाला से बात कर रही हूँ। मेरी आपके सिलसिले में ये पहली कॉल है। ये कलाम सुना दे, आखिरी वक्त में क्या रौनक दुनिया देखूं, जज़ाकल्लाहु खैरा। आमीन। ये कलाम कौन सुनाएगा? जी मुर्शिद भैया। अल्लाह, माशाअल्लाह। आइए हम मुर्शिद भाई से एक कलाम सुनते हैं। जी मुर्शिद भाई। सल्लु अलैहि हबीब सल्लल्लाहु तआला। न हो आराम जिस बीमार को सारे ज़माने से, न हो आराम जिस बीमार को सारे ज़माने से उठा ले जाए थोड़ी खाक उनके आस्ताने से, न हो आराम जिस बीमार को सारे ज़माने से उठा ले जाए थोड़ी खाक उनके आस्ताने से, न हो आराम जिस बीमार को सारे ज़माने से। तुम्हारे दर के टुकड़ों से पड़ा पलता है एक आलम आका। तुम्हारे के टुकड़ों से पड़ा पलता एक आलम, गुजारा सब का होता है इसी मोहताज खाने से, गुजारा सब का होता है इसी मोहताज खाने से, न हो आराम जिस बीमार को सारे ज़माने से। तुम्हारे तो वो एहसान और ये नाफरमानियाँ अपनी, तुम्हारे तो वो एहसान और ये नाफरमानियाँ अपनी, हमें तो शर्म से आती है तुमको मुँह दिखाने से, हमें तो शर्म से आती है तुमको मुँह दिखाने से, न हो आराम जिस बीमार को सारे
پہنچے ان کے قدموں تک نہ کچھ حسن عمل ہی ہے، نہ پہنچے ان کے قدموں تک نہ کچھ حسن عمل ہی ہے، حسن کیا پوچھتے ہو ہم گزرے زمانے سے، حسن کیا پوچھتے ہو ہم گئے گزرے زمانے سے، نہ ہو آرام جس بیمار کو سارے زمانے سے۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جو میں نے آج کا سوال کیا تھا اس کا جواب ہے 114 صورتیں۔ اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام تک پہنچا۔ انشاءاللہ ہم آپ سے ملیں گے اپنے اگلے ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا۔ کڈس مدنی چینل دیکھتے رہیے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ Islam for kids, for kids. آؤ بچوں، Islam for kids, for kids, kids. بچوں Sneaky is kids. Sneaky is kids. اسلام فار کڈس، بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا آ گیا۔